अस्सलाम वालेकुम, ये है द स्टोरी बिहाइंड और मैं हूं आपकी मेज़बान अंबर शमसी। पहले सुनते हैं कि आज के प्रोग्राम में कौन से मौज़ूआत शामिल होंगे। टेलीकॉम बिल, निजी प्रॉपर्टी पर हुकूमत का बड़ा फैसला। हुकूमत ने टेली कम्युनिकेशन बिल में बड़ी तब्दीलियां कर दी। भारत की सिंतास मायदा तोड़ने की धमकी, क्या पानी बनेगा नया एटमी हथियार। ईरानी मकतूल सुप्रीम लीडर की आखिरी रसूमात, सोग में डूबा ईरान, अलविदाई तकरीबात का दूसरा दिन। और आज की टॉप स्टोरी, पाकिस्तान के डिजिटल मुस्तकबिल के लिए तैयार किया गया मुतनाज़ा टेलीकॉम बिल पर आज IT मिनिस्टर शहजाद फातिमा और लॉ मिनिस्टर आज़म नज़ीर तारड़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया कि प्राइवेट प्रॉपर्टी पर बगैर इजाज़त के इंस्टॉलेशन नहीं की जाएगी। साथ ही उन्होंने अपने ऊपर लगने वाले मुबैना करप्शन के इल्ज़ामात पर सख्त रद्द-ए-अमल भी दिया। सुनिए। ये कहानी 11 जून से शुरू होती है जब नेशनल असेंबली ने पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन रीऑर्गेनाइजेशन अमेंडमेंट बिल 2026 मंजूर किया। हुकूमत का कहना था कि इस कानून का मकसद 5G रोल आउट को तेज़ करना, ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी बढ़ाना और मुल्क के डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत बनाना है। लेकिन चंद ही दिनों बाद इस बिल की राइट ऑफ वे प्रोविजंस पर सख्त एतराज़ात सामने आने लगे। नाक़दीन का कहना था कि बिल के असल मुसव्वदे में टेलीकॉम कंपनीज़ को कुछ सूरतों में इम्प्लाइड कंसेंट के ज़रिए प्राइवेट प्रॉपर्टी पर इंफ्रास्ट्रक्चर लगाने का रास्ता मिल सकता है। इसके साथ साथ टेलीकॉम इंस्टॉलेशंस में रुकावट डालने वालों के लिए 50 मिलियन रुपए तक जुर्माने की तजवीज़ भी दी गई थी। सेनेट के अरकान और कानूनी माहिरीन ने खदशा ज़ाहिर किया कि ये कानून था आइन के आर्टिकल्स 23 और 24 से मुतसादिम है, जो शहरियों को अपनी जायदाद रखने, इस्तेमाल करने और कानून के मुताबिक ही उससे महरूम किए जाने का तहफ़्फ़ुज़ देते हैं। बढ़ती हुई तनकीद के बाद हुकूमत ने बिल की सेनेट में मजीद कार्रवाई रोक दी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने लॉ मिनिस्टर आज़म नज़ीर तारड़ की सरबराही में एक हाई लेवल कमेटी कायम की, जिसे मुतनाज़ा शिकायत के जायज़ा लेने की जिम्मेदारी दी गई थी। आज हुकूमत का दावा है कि वो तमाम तशवीश दूर कर दी गई है। लॉ मिनिस्टर आज़म नज़ीर तारड़ और IT मिनिस्टर शहजाद फातिमा ने ऐलान किया है कि बिल में वाज़े तौर पर शामिल कर दिया गया है कि किसी भी प्राइवेट प्रॉपर्टी पर मुल्क की मालिक की रजामंदी के बगैर टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर कायम नहीं किया जा सकता। हुकूमत के मुताबिक ज़मीन के नीचे या ऊपर केबल बिछाने या टेलीकॉम इक्विपमेंट लगाने के लिए अब मालिक की इजाज़त लाजमी होगी, जबकि किसी भी तनाज़े की सूरत सिर्फ उस वक्त पैदा होगी जब दोनों फरीक पहले से किसी बाहमी मुआहदे में शामिल हों। हुकूमत का कहना है कि इस कानून का मकसद सिर्फ पाकिस्तान में बेहतर इंटरनेट और डिजिटल कनेक्टिविटी लाना है, ना कि शहरियों के आइनी हुकूक को कमज़ोर करना। लेकिन जब ये तरमीम शुदा बिल दोबारा सेनेट स्टैंडिंग कमेटी के सामने जाएगा तो असल सवाल ये होगा कि क्या हुकूमत ने वाकई प्राइवेट प्रॉपर्टी के हुकूक का मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बना दिया है, या अब भी कुछ ऐसी गुजारिश बाकी है जो मुस्तक़बिल में नए तनाज़ात को जन्म दे सकती है। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं IT एक्सपर्ट अमार साहब। बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, ये बहुत सियासी दबाव के बाद, मीडिया में इस पे बातचीत तनाज़े के बाद हुई थी। आप क्या समझते हैं कि अगर ऐसा तनाज़ा ना खड़ा होता या उठता तो ये जो शिकें हैं ये हटा दी जाती? अच्छा, गुजारिश ये है कि इसमें 2 एस्पेक्ट्स हैं। एक तो टेक्नोलॉजी है। जो कुछ IT मिनिस्ट्री कह रही है वो दुरुस्त है कि भई एक्सपैंड करने के लिए आपको इंफ्रास्ट्रक्चर को एक्सपैंड करने के लिए एक जो होती है लाइन ऑफ साइट, कुछ चीज़ें ऐसी होती है कि वो लाइन ऑफ साइट में होनी चाहिए। तो वो जो बिल्डिंग आएगी बीच में उसके ऊपर ही वो लग सकती है। और ये फैक्ट है, इसमें कोई दो आरा नहीं है इसके ऊपर। अच्छा, एक तो ये चीज़ है, फिर दूसरे राइट्स हैं कि इनकी वो बिल्डिंग्स हैं उसके ऊपर। तो इसके अंदर ना हमें बड़ी डिस्कशन के साथ जो हुई है, मेरा ख़्याल है, जो वो ठीक है, आपकी बात कि वो शोर उठा है तो ये भी चीज़ें सामने आ गई हैं। इससे पहले एक कमेटी बनती, ड्यू डिलिजेंस होती है इसके ऊपर। मैं आपको एक छोटी-सी इसकी प्रैक्टिकल मिसाल बताऊँगा। जब फाइबर ऑप्टिक आई ना, तो फाइबर ऑप्टिक को बिछाने के लिए हमें सड़कों को काट तोड़ना पड़ता था, पता नहीं क्या करना पड़ता था। तो मेरा एक पर्सनल एक्सपीरियंस है, जो पाकिस्तान के गाँव की पहली फाइबर ऑप्टिक गई थी, वो यहाँ से इस्लामाबाद से 20 किलोमीटर दूर एक जगह थी, मेरा बगवाल। वो गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट था, यूएसएफ का, उसके अंदर। तो जब वो प्रोजेक्ट डिस्कस हुआ तो मैंने कहा जी क्या ज़रूरत है सड़कें खोदने और करने की, ये खंभे लगे हुए हैं। तो आज भी 30 किलोमीटर जो फाइबर ऑप्टिक है,
وہ یہاں کے اسلام آباد کا ایک سروس پرووائڈر ہے، وہ لے کے گاؤں تک 30 کلومیٹر کی، اور جب یہ لائن بچھی تو آپ یقین کریں ہماری پڑوسی ملک سے جسے ہمیشہ پڑا رہتا ہے، ان کے فائبر آپٹک گاؤں میں نہیں گئی تھی، تو میرے پاس ثبوت موجود ہے، یہ 2010 کی بات ہے، تو انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کے اندر دیہاتوں میں فائبر آپٹک چلی گئی ہے۔ کیسے گئی تھی کہ ہم کھمبوں کے اوپر اور کچھ صورتوں میں درختوں کے اوپر بھی لے گئے تھے اس کو اتنا ہائٹ سے اوپر رکھا کہ ٹرک وغیرہ نہ چڑھائے، پھر تھوڑی سی ہم نے اس میں ایکسٹرا تار لگا دیے، کبھی ٹوٹے تو وہ فوراً جڑ جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ہمیں وے آؤٹ نکالنا چاہیے۔ اب دیکھیں فائبر آپٹک 5G آ رہی ہے، آنی ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن یہ ڈسپیوٹ اپنی جگہ۔ آپ یقین کریں اب ایسی آئی او ٹی اسٹینڈ فار انٹرنیٹ آف تھنگس، کہ اگر آپ اسے کسی بلند جگہ لگا دیں تو وہ پورے نظام کو سنبھال لیتی ہے۔ ہمارے یہاں تھوڑی سی پرابلم یہ ہو رہی ہے جس کو ڈسکس کرنا ضروری ہے جی ٹیکنالوجی کے اندر، کہ ہم ٹیکنالوجی کو ایکسپینڈ تو کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس کے اوپر کوئی ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ نہیں کر رہے اس وقت نا۔ ابھی بھی جو 5G کی ایکسپینشنز ہیں، میں سمجھتا ہوں دیکھیں ہم نے نا کچھ ماضی میں ایسی ہسٹوریکل مسٹیکس کی ہیں، ماننا پڑے گا، اگر نہیں مانیں گے تو جیسے جب یہ فائبر آپٹک یہ جو سی کیبل بچھ رہی تھی، تو اس کے اوپر اس وقت میں جاب میں تھا اور میں نے بہت اس پہ ہیو اینڈ کرائی بھی کیا تھا کہ جی یہ جو روٹ ہے اس کا یہ جی انڈیا کی طرف سے نہ آئے، کیونکہ کل کو یہ پھر یہ شارک مچھلی کے مسئلے بنیں گے اس کے اندر۔ بہرحال وہ بعد میں اس کو چینج بھی کیا گیا راؤٹ، لیکن وہ بہت مہنگا پڑا۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ جو ڈسکشن ہوئی ہے، پہلا تو اس میں پراپرٹی رائٹ ہے، اور وہ میں سمجھتا ہوں ہیومن رائٹ ہے۔ اگر کوئی بالکل، میرا گھر ہے، صرف اور عمار صاحب اس میں صرف ہیومن رائٹ بھی نہیں ہے، اس میں ہمارا قانونی حق بھی ہے پرائیویٹ پراپرٹی کا۔ اصل میں بالکل پرائیویٹ، تنازع تو اسی سے ہے نا کہ یہ ایک آئینی بالکل حق ہے جو ہر شہری کا ہے، اس کی خلاف ورزی ہے۔ ایگزیکٹلی بالکل سیدھی سی بات ہے۔ پھر دوسری جو ایکسپینشن ہے یہ بھی ضروری ہے۔ اچھا، اگر ایکسپینشن کو روکا گیا تو آپ یقین کر لیں کہ 26 کے ختم ہونے کے بعد کوانٹم کمپیوٹنگ آ جائے گی، بلاک چین آ جائے گا، اے آئی کا استعمال شروع ہو جائے گا، اس کے اندر ہمیں فاسٹسٹ انٹرنیٹ چاہیے۔ دیکھیں ہماری ایکسپیکٹیشن جو ہے وہ ہونی چاہیے الائنڈ ود گلوبل۔ جو چائنا کی فائبر آپٹک جا رہی ہے پوری سی پیک کے ساتھ، وہ بھی تو کہ اصول پہ بنی ہے نا، ایک کمپنی انسٹال کر دیا اس کو۔ تو میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر ایک کمیٹی بننی چاہیے تھی، اور وہ کمیٹی ڈسکس کرتی کہ جو رائٹس ہیں ہیومن بینگس کے وہ بھی رہیں پریشانیوں کے، اور ٹیکنالوجی افیکٹ نہ ہو، کیونکہ یو کانٹ اسٹاپ ٹائم میں ٹیکنالوجی کہتے ہیں ٹھیک ہے، اس کو آگے جانے ہی ٹھیک ہے، جانا ہے اس کو۔ کیونکہ آپ نے بات کی کہ دونوں ساتھ ساتھ چلنے ہیں، ظاہر ایکسپینشن بھی ہونی ہے تاکہ لوگوں کو انٹرنیٹ تک رسائی ہو، استعمال کر سکیں، دوسری جانب جو آئینی اور قانونی حقوق ہیں ان کی بھی خلاف ورزی نہیں ہونی چاہیے، اس کو تحفظ فراہم کرنا چاہیے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو 14 سے 19% ٹیلی کام ٹاورز جو فائبر سے کنیکٹڈ ہیں، واقعی ڈیجیٹل کنیکٹیوٹی میں گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے؟ آپ نے اس کا مسودہ تو پڑھا ہوگا، جی جی یا بالکل بالکل۔ آپ دیکھیں سمجھتے ہیں کہ وہی ایک اور قانون پالیسی؟ ایک تو یہ بات بہت بتانا ضروری ہے اس پروگرام کے ذریعے کہ گورنمنٹ از ڈوئنگ سم تھنگ ویری امیزنگ۔ میرا اچھا، خیال ہے ماضی میں اتنی تیزی سے ہمارے یہاں نہیں ہوا۔ ایون پروفیشنل گورنمنٹ بہت اچھا کام کر رہی ہے، فیڈرل گورنمنٹ بہت اچھا کام کر رہی ہے۔ کہتے ہیں گورنمنٹ کی اچھی باتوں کو فوراً اپریشیٹ کرنا چاہیے، اور تھوڑی سی گائیڈنس بھی دینی چاہیے جو تجربہ رکھتے ہیں لوگ، ان کے حوالے سے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو ایکسپینشن ہے نا، اس کی بنیاد ٹیکنالوجی ہونی چاہیے، نہ کہ لوگوں کے ویسٹ انٹرسٹ یا کوئی پولیٹیکل پریشر، یہ چیز ہونی چاہیے۔ دیکھیں ابھی ایک نئی چیز آ رہی ہے دیٹ از کالڈ کوانٹم کمپیوٹنگ، اس سے ہماری ساری کمپیوٹنگ کا نظام جو ہے وہ چینج ہو جائے گا۔ اب تک جو پچھلے 50 سالوں میں کمپیوٹنگ ہوئی ہے وہ 0 اینڈ 1 پہ ہوئی ہے، اب تیسری کمبینیشن آ رہی ہے، اسے ہمیں فاسٹسٹ پروسیسنگ سپیڈ چاہیے، فاسٹسٹ اسٹوریج ڈیوائسز چاہیے۔ ایک اور جو چیز ہے وہ ہمارے اپنے ملک کی پروڈکٹس کام ہے۔ ہمارے پاس وی چیٹ کی طرح یا یہ واٹس ایپ کی طرح کی کوئی چیز نہیں ہے آپس میں کمیونیکیٹ کر سکے۔ یہ جو اس اپنے ملک کے ڈیٹے کو اپنے ملک میں رکھنا ہے، کلاؤڈ کو اپنے ملک میں رکھنا ہے، یہ بہت بڑی ریکوائرمنٹ ہے۔ اور جب آپ اس کو آرکسٹریٹ کر رہے ہیں نا چیزوں کو، تو آپ پرائرٹائز کر لیں کہ اچھا جی، اور چھوٹی چیزوں کو پہلے کریں۔ میں آپ کو ایک چھوٹی مثال دیتا ہوں، جب ٹریفک کہیں جیم ہوتی ہے تو آپ پہلے نکالتے ہیں موٹر سائیکلوں کو، چھوٹی گاڑیوں کو، رکشوں کو، پھر وہ بڑی گاڑیاں خود بخود نکل جاتی ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر آپ پہلے بڑی گاڑی کو نکالنے کی کوشش کریں گے تو کیا ہوگا؟ پھر کچھ بھی نہیں ہوگا، پھر وہ سب چیزیں پھنس جائیں گی۔ تو میں سمجھتا ہوں ہمیں اپنا ایک ایسا نظام بنانا چاہیے، اور یہ سوچ کے بنانا چاہیے
کہ یقین کر لیں جو پچھلے 50 سالوں میں ٹیکنالوجی میں ہوا ہے وہ اگلے 2 سال میں چینج ہونے جا رہا ہے. ٹھیک اس ہے، کے تو اندر آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو یہ ظاہر ہے پھر ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کو خراج تحسین بھی پیش کرنا چاہیے کہ جی انہوں نے یہ کام تیزی سے کر دیا ہے. لیکن ایک اور سوال بھی پیدا یہاں ہوتا ہے، اور میں آپ سے یہاں کیونکہ آپ حکومتوں کو ایڈوائز بھی کرتے رہے ہیں کہ ایک طرف اگر یہ ایشوز ہیں لینڈ کے ہیں، پرائیویٹ پراپرٹی کے ہیں، جس کو نظر انداز کیا گیا تھا جب یہ جو بل تھا وہ پیش ہوا تھا، کابینہ کے سامنے گیا تھا جب پیش ہوا تھا قومی اسمبلی میں. دوسری طرف بہت سارے آئی ٹی ایکسپرٹس یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ آپ اتنا کیوں انحصار کریں زمین پر جب آپ کے پاس سیٹلائٹ آپشنز ہیں. ایگزیکٹلی بس دیٹس دو چیزیں ہیں اس کے اندر. سیٹلائٹ کو سمجھنے کی ضرورت پڑے گی. دیکھیں ایک چیز نئی آئی ہے بالکل، میں آپ کے پروگرام کو یہ بتانا چاہوں گا. اس کا نام ہے SDG 18 سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول 18. وہ ہے اسپیس فار آل، ارتھ اینڈ بیونڈ. میں آپ کے چینل سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس پہ ایکسکلوسیو پروگرام کریں. کہتے ہیں ہماری 90% کمیونیکیشن اسپیس میں ہوا کرے گی. یہ تو ہوگی نہیں یہاں زمین کے اوپر نا. اچھا چونکہ لوگوں کی انویسٹمنٹ یہاں ہوئی ہوئی ہیں، ہمارے جو طاقتور طبقے ان کی انویسٹمنٹ یہاں ہوئی ہوئی ہیں، تو وہ اس کو چینج نہیں ہونے دیتے. یہ وہی چودھری والی سوچ ہے شروع کی کہ گاؤں کے لوگ پڑھ گئے تو تنگ کریں گے. لیٹ ویری فرینک، ٹھیک ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں ہمیں سارا انحصار اب کرنا چاہیے اسپیس کے اوپر. یہ سب سمجھ رہے ہیں کہ جو اگلی جنگیں اسپیس میں ہوں گی، جو بھی چیزیں ہیں، تو اس کے اوپر ایک SDG نیا لا رہی ہے UN. اور آپ کو سن کے خوشی ہوگی کہ اس کے اندر اب پاکستان کا رول آ رہا ہے آہستہ آہستہ. اچھا اس میں کیا ہے، اس کا نام ہی ہے اسپیس فار آل، ارتھ اینڈ بیونڈ. اچھا ہمیں کلام پاک میں بتایا گیا رب المشرقین رب المغربین رحمت العالمین. اس کا مطلب ہے یہ جو ہم ارتھ پہ رہتے ہیں یہ چھوٹی چیز ہے. کہتے ہیں اٹس ڈاٹ آن دا ٹوٹل جو سسٹم کام کر رہے گا. تو اب جو نئی اپرچونیٹیز آ رہی ہیں اس کے اندر ہمیں ایک تو جو آپ نے فرمایا اسپیس کو دیکھنا چاہیے. دوسرے ایک اور ٹیکنالوجی ہے جو IoT کہلاتی ہے، انٹرنیٹ آف تھنگس. اس کا کیا ہوتا ہے کہ بجائے اس کے کوئی 3000 یہ ٹاور لگائے جائیں شہر میں، آپ یقین کریں آئی کین پروو اٹ، اگر کوئی میرے سے اکیڈمک بحث کرے، ایک جگہ بلڈنگ کے اوپر اتنا سا ڈبہ لگے گا اور وہ پورے ملک کی پورے شہر کی کمیونیکیشن کنٹرول کر دے گا. اس کو آپ کنٹرول بھی کر سکتے ہیں. لیکن اتفاق کی بات یہ ہے کہ ہمارے محکموں کے پاس یہ بیچارے سب فائر فائٹنگ میں لگے ہوئے ہیں. ان کو چاہیے کہ دیکھیں ایک افسر ہے، ذمہ دار افسر ہے، وہ صبح آتا ہے اپنی مشکلات میں پھنس جاتا ہے، 6 اسے کمیٹی میں بیٹھنا پڑتا ہے، 50 پیپر کے رولز ہوتے ہیں، وہ کیا کرے گا. تو میرا خیال ہے میرے سے فارغ آدمی جو پورے دن اسی کام پہ لگے رہتے ہیں، ہمیں بیٹھنا چاہیے اور ہمیں ایک کاز کے لیے کام کرنا چاہیے. میں اکثر بات کرتا ہوں ڈیجیٹل پاکستان ویژن 2047. ہمیں 30 تو سر پہ آ گیا ہے، ہم اکثر 30 کی بات کرتے ہیں تو سر پہ آ گیا. ایک لانگ ٹرم اسٹریٹجی بنائیں، پلاننگ بنائیں، تمام اویلیبل ٹیکنالوجیز کو اسٹڈی کریں. یہ ٹاسک دیں تھنک ٹینکس کو، ٹاسک دیں یونیورسٹیز کو، اپنی ہیومن ریسورس کو ڈیولپ کریں. اب یقین جانیں کہ جو اس وقت ہیومن ریسورس ہماری تیار ہو رہی ہے فیوچر کے لیے یونیورسٹیز کے اندر، وہ 30 سال پرانی چیزیں پڑھ رہے ہیں. مجھے آج کا مسئلہ نہیں ہے، مجھے اگلے 20 سال کا مسئلہ ہے کہ ماضی میں چند غلطیاں کی ایجوکیشن سسٹم میں، اس کو آج بھگت رہیں گے. آج تو میں کہتا ہوں فوری طور کے اوپر آرٹیفیشل انٹیلیجنس، بلاک چین، IoT، سائبر سیکورٹی، AR VR، کوانٹم کمپیوٹنگ. لیکن اس کے لیے پڑھانے کے لیے ٹیچرز چاہیے ہمیں. اس کے لیے بہترین طریقہ ہے کہ جو اویلیبل ہیں باہر لوگ پاکستانی اویلیبل بیٹھے ہیں ہمارے، ان کو انگیج کریں، کوئی انٹرنیشنل کانفرنس کریں، ان کو بلائیں، ان کو کہیں جی یہ ہمارا مسئلہ ہے، اس کو ہم اس طرح حل کرنا چاہتے ہیں اور آپ ہمیں گائیڈ کر دیں. میں سمجھتا ہوں کولیکٹیو وزڈم کبھی غلط نہیں ہوتی دنیا کے اندر، اس کو سچ لے کے چلیں. اور یہ جو ایک اور میں ریکویسٹ کروں گا آپ کے پروگرام کے لیے چینل سے کہ پلیز یہ جو ہے نا یہ 4 ڈبوں میں بٹھا کے سیاسی گفتگو اس کو کائنڈلی اس کو کم کریں. آپ کریں جی آج AI پہ پروگرام ہوگا، آج SDGs پہ پروگرام ہوگا، آج بلاک چین پہ ہوگا، آج IoT پہ ہوگا. آپ ایک زمانے میں صرف ایک بلیک اینڈ وائٹ TV ہوتا تھا، پلیز ایک PTV تھا، اس کے ذریعے گریجویشن کے پروگرام ہو رہے تھے. آپ سوچے ذرا گریجویشن کو وہ گریجویٹ کرتے تھے علامہ اقبال سے. یہ آج سے میں کوئی 30-35 سال پرانی بات کر رہا ہوں. تو میں سمجھتا ہوں اس وقت چینلز بہت کام کر سکتے ہیں. اور یہ جو بہت آپ کا کام تو کر پروگرام، سکتے. عمار صاحب آپ بالکل درست بات کر رہے ہیں، لیکن آپ کو پتہ دیکھتے نہیں ہیں. لیکن یہاں جو میرا سوال تھا، آپ نے کیونکہ انٹرنیٹ آف تھنگز، ایک تھنک ٹینک کی بھی بات کی، کس طریقے سے اس پہ ڈسکشن ہونی چاہیے. بہت ڈسکشن ہوئی ہے، بہت پیپرز بھی ہوئے ہیں. آئی تھنک پریکٹیکلی اگر ہم بات کریں تو مثال کے طور پر جو سیٹلائٹ کی بات ہو رہی ہے تو اسٹار لنک، ایلان مسک جو بلینئر ٹریلینئر ہے، اس کا وہ بہت عرصے سے یہاں لائسنس یا ایکسیس بھی چاہتے ہیں.
ان معاملات پر بھی مجھے نظر نہیں آتا کہ کوئی آگے جو سیٹلائٹ کے ذریعے انٹرنیٹ کی فراہمی ہے وہ یقینی بنایا جائے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی ایک سیاسی مسئلہ ہے؟ یہ سیاسی مسئلہ ہے. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں، ہم چائنا کے ساتھ، میں پرسنلی کام کر رہا ہوں، آئی ویری فریکوینٹلی گو ٹو چائنا. میں ان کی 3 کمیٹیز کا ممبر ہوں فرینکلی اسپیکنگ. ایک ہے ان کی اے آئی کمیٹی، ایک ہے سائبر سیکورٹی کی، ایک انہوں نے وہ ڈیجیٹل ہیریٹیج کے اوپر، کلچر ہیریٹیج پہ مجھے انوالو کیا. آپ یقین کر لیں کہ میں جب چائنا کے دیکھتا ہوں لوگوں کو، ان کے ڈپارٹمنٹس کو، ان کے سیاستدانوں کو بیٹھا ہوا، تو وہ اتنے پلیزنٹلی دوسرے سے چیزیں ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں. ہر ایک کی بات سنی جاتی ہے. آپ کے سامنے والا جتنی مرضی آپ کے مخالف بات کرے، اس کی بات سنی جاتی ہے، اس کو جواب دیا جاتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹیکنالوجی کو ایکسپینڈ کرنے میں پالیٹکس نہیں ہونی چاہیے. دیکھیں اب دنیا 2 حصوں میں بٹ رہی ہے. گلوبل، یہ جو کہتے ہیں نا کہ یہ جو ہے نارتھ اور یہ ساؤتھ، گلوبل ساؤتھ اور گلوبل نارتھ. گلوبل ساؤتھ کے اندر ہم آ رہے ہیں فرینکلی اسپیکنگ. اس میں تمام وہ کنٹریز ہیں جو مارجنلائز ہو گئے ہیں. اچھا اتفاق سے چائنا گلوبل ساؤتھ کو سپورٹ کر رہا ہے. گلوبل نارتھ کے اندر وہ تمام ممالک ہیں جو آگے جا چکے ہیں. جی 30 کے اندر ایس ڈی جیز کے مطابق آپ کو پتہ ہے، ایک بڑی سی خبر دیتا ہوں آپ کو پروگرام کے ذریعے، کہ ہماری ایس ڈی جی کی رینکنگ ابھی امپروو ہوئی ہے. اور یہ ہم پہلے 143 پہ چلے گئے تھے، الحمدللہ آج ہی میں ان کی دیکھ رہا تھا رینکنگ کو، تو اب وہ 30s کے اندر آ گئے ہیں. ہمیں تو ایس ڈی جیز کی رینکنگ پہ غور کرنا چاہیے. ہماری پلاننگ کمیشن کو، ہمارے متعلقہ محکموں کو، ہماری یونیورسٹیز کو ایس ڈی جی کی رینکنگ پہ کام کرنا لیکن چاہیے. اس پہ تو ظاہر ہے جو ہمارے پلاننگ منسٹرز بھی ہیں، جو یونیورسٹیز ہیں، جو تھنک ٹینکس ہیں، وہ تو بات کرتے رہتے ہیں تک پاکستان کی کتنی آگے گئے ہیں ایس ڈی جیز میں، کون سے اچیو ہوئے ہیں، کون سے نہیں ہوئے. جو امیجیٹ نیڈز ہیں، جو مسائل ہیں، وہ کیونکہ یہ بل اس لیے بھی اہم تھا اس لحاظ سے کہ اس میں انصاف کا عنصر تھا، حقوق کا عنصر تھا. جب ایسے امپورٹنٹ بل میں بھی اس کو جس طریقے سے اس کو بنایا تیار کیا جاتا ہے، الزام یہ بھی لگ رہا ہے کہ، اور اس کی تردید بھی کی ہے شہزاد فاطمہ صاحبہ نے، کہ اس میں کوئی کرپشن کا عنصر نہیں ہے. مگر جس طریقے سے یہ بنایا گیا تھا، ایک فیور کر رہا تھا بڑے کوآپریشنز کو پرائیویٹ اونرشپ کے مقابلے میں، تو پھر ظاہر ہے لوگ پھر جو امیجیٹ نیڈز ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کی امیجیٹ جو رائٹس ہیں اس کا تحفظ نہیں کر رہی. لیکن میں سمجھتا ہوں جس اسپیڈ سے اس کو امپروو کیا گیا ہے، چینج کیا گیا ہے، تو ہمیں انٹینشنز پہ غور، انٹینشنز کو ڈاؤٹ نہیں کرنا چاہیے. بلکہ ٹھیک ہے، آل ویل دیٹ اینڈز ویل. میں کہتا ہوں پچھلی بات چھوڑیں، اگلی بات کریں. آپ نے بڑی اچھی بات کی ایلن مسک کی اور یہ ساری اسپیس وغیرہ کے حوالے سے. میرا بڑا انٹرسٹ ہے کہ اے آئی کا استعمال کیا جائے، اے آئی کا استعمال کیا جائے ان تمام چیزوں کو سارٹ کرنے کے لیے. کہتے ہیں کہ اے آئی جو ہے وہ ڈسٹرب کر دے گی تمام سسٹمز کو. اور یہ لمبی بات نہیں ہو رہی، 1 سال کی بات ہو رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے، آل ویل دیٹ اینڈ ویل جو ہونا تھا ہو گیا. ابھی جس کے اوپر بات کریں، 3 چیزوں پہ کام کرے اگر ہماری حکومت ایس ڈی جیز پہ کام کرے، کیونکہ پوری دنیا اس پہ کام کر رہی ہے، سسٹیبل ٹھیک ہے. ڈیولپمنٹ گولز پہ. اس کو حاصل کرنے کے لیے اے آئی کو استعمال کرے، اور ان دونوں چیزوں کو محفوظ کرنے کے لیے سائبر سیکورٹی پہ کام کرے. ٹھیک ہے، اگر یہ بہت 3 بہت شکریہ پلرز. ہمیں وقت دینے کا. ہمارے صاحب بہت اچھی تجاویز ہیں کہ کس طرح سے ہمیں توجہ دینی چاہیے ایس ڈی جیز پر، اور ان معاملات پہ زیادہ ڈسکشن کرنی چاہیے، شاید سیاسی معاملات پہ کم. لیکن پانی صرف ایک وسیلہ نہیں، پاکستان کی معیشت، زراعت اور قومی سلامتی کا بنیادی سوال ہے. اور جب سندھ معاہدہ ایک بار پھر مرکز بحث ہو، تو سوال صرف یہ نہیں ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان کیا ہوگا، بلکہ یہ بھی کہ دنیا اس تنازع کو کس نظر سے دیکھ رہی ہے. ایک طرف ٹریک 2 ڈپلومیسی کے ذریعے بات چیت، دوسری طرف پاکستان اور انڈیا کے شہریوں کا مشترکہ خط کہ پانی کو سیاست کا ہتھیار نہ بنایا جائے. لیکن اس کے ساتھ ہی بیانات بھی سخت ہوتے جا رہے ہیں. چائنا کے سیاسی تجزیہ کار وکٹر گاؤ کی تنبیہ کہ اگر آپ پانی کو پریشر کے لیے استعمال کریں گے تو یاد رکھیں کہ انڈیا خود چائنا کے ڈاؤن سٹریم ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو کا یہ بھی بیان کہ پاکستان کی آفیشیل نیوکلیئر ڈاکٹرین کے مطابق اگر ملک کی دریائی نظام اور معیشت کا گلا گھونٹنے کی کوشش کی گئی تو اس کے انتہائی سنگین نتائج ہو سکتے ہیں، جیسے نیوکلیئر آپشن. تو پھر کیا راستہ ہے؟ قانون، ڈپلومیسی یا ڈیٹرنس؟ اور پاکستان کے پاس اصل میں آپشنز کتنے ہیں؟ اس پہ بات کریں گے ہم کلائمیٹ منسٹر ڈاکٹر مصدق ملک. سندھ معاہدہ، انڈیا کی جارحیت اینڈ ہاؤ دے آر ویپنائزنگ واٹر. اس کے حوالے سے میں جو آپ سے سوال کرنا چاہتی ہوں، جو چناب بیاس کا جو پروجیکٹ انڈیا نے اس کے بارے میں بات کی ہے،
ये जो प्रोजेक्ट है, या इंडिया इससे पहले जो बार बार कहता है कि वो पानी नहीं बहने देगा, पाकिस्तान की जानिब सस्पेंड कर दिया था ट्रीटी को, आप क्या समझते हैं पाकिस्तानी हुकूमत की पहली तरजीह क्या होनी चाहिए? कानूनी कार्रवाई इंटरनेशनल फोरम्स पे या डिप्लोमेटिकली सिफारतकारी होनी चाहिए मुख्तलिफ़ कैपिटल्स में, जैसे हमने मई के बाद आप भी उन वफूद में शामिल थे जो मुख्तलिफ़ डिप्लोमेटिक कैपिटल्स का टूर किया था, और या क्योंकि आप क्लाइमेट मिनिस्टर भी हैं, टेक्निकल तैयारी? देखिए, सबसे पहले तो जो इसका जो साफ जवाब है वो ये है कि हर चीज़, यानी ना हम डिप्लोमेटिक फ्रंट को अकेला छोड़ सकते हैं, ना टेक्निकल फ्रंट को और लीगल फ्रंट को अकेला छोड़ सकते हैं, और ना हम अपने हक़ का पानी लेने के हसूल के लिए जो हमने अपना दिफा करना है उसको अकेला छोड़ सकते हैं। तो ये पहली बात क्लियर हो जानी चाहिए कि इट्स नॉट ईदर और। अब हमारे, आपको जैसा कि आपने ज़िक्र भी किया, अभी पिछले दिनों एक कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें पूरी दुनिया से जितने भी एक्सपर्ट्स थे वो तशरीफ़ लाए, बहुत से डिप्लोमेट मुख्तलिफ़ ममालिक के वहाँ पे मौजूद थे, बहुत से तज्ज़ियाकार पाकिस्तानी भी और उससे ज़्यादा अहम बैनुल-अक़वामी सतह के जो तज्ज़ियाकार थे वो भी मौजूद थे, और सबकी मौजूदगी में एक ओपन डिबेट हुई जिसमें पैनल्स थे, जिसमें लोग सवालात उठा सकते थे, सवालात हमसे भी पूछ सकते थे। तो एक तो ये आपके सामने चीज़ आई जिसको बहुत बैनुल-अक़वामी सतह पे पजीराई मिली। दूसरा, इससे पहले चंद ही हफ़्ते पहले या महीना भर पहले बेल्जियम में, और मैं मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स का और बिलखसूस बेल्जियम के जो हमारे सफ़ीर हैं रहीम हयात कुरैशी साहब का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि एक उन्होंने थिंक टैंक्स जो हैं उनके अंदर ये उजागर की है बात कि डिप्लोमेसी जो है वो सिर्फ़ यूनाइटेड नेशंस की कॉन्फ्रेंसेस पे या दीगर कॉन्फ्रेंसेस पे जाके एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़ नहीं है, बाकायदा एक नई तहरीक शुरू हुई है जिसमें जितने भी थिंक टैंक्स हैं उनसे ट्रांस बाउंड्री वाटर, यानी वो पानी जो एक मुल्क से बह के दूसरे मुल्क में जाता है, उसके ऊपर एक डिबेट शुरू हुई है। और ये बड़ी अहम डिबेट थी। इसमें सिर्फ पाकिस्तानी इंडस वाटर ट्रीटी का ज़िक्र नहीं था, जैसा मैंने अपनी तकरीर में भी तज़किरा किया, इसमें यूरोप में भी पानी बहता है, अफ्रीका में भी पानी बहता है, लैटिन अमेरिका में भी पानी बहता है, एक मुल्क से दूसरे मुल्क तक जाता है। तो क्या ये हक़ दे दिया जाए उस मुल्क को जो ढलान पे हो, यानी उस मुल्क को जो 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 डाउनस्ट्रीम होता है, लोअर राइपेरियन जी, कि उसका हक़ सलब कर लिया जाए, और सिर्फ़ जोग्राफ़िया की बुनियाद पे, क्योंकि आप ज़रा ऊंचाई पे हैं तो आप किसी मुल्क का पानी काट सकें। इसका बहुत तज़किरा हुआ। वहाँ पे ये भी बात हुई कि ये तो एक तरह से, अगर आप किसी को पुराने ज़मानों में जब जेनोसाइड करते थे तो कभी किसी को की हवा बंद कर देते थे, चैम्बर्स में डाल देते थे वग़ैरह वग़ैरह, तो अगर आप किसी की ऑक्सीजन बंद कर दें, हवा बंद कर दें, उसका सांस बंद कर दें तो 5-7 मिनट में मर जाता है। किसी का पानी बंद कर दें तो वो 3 दिन में मर जाता है। तो फिर इसका मतलब है कि जेनोसाइडल ये जो तकरार है उसको आगे बढ़ाया जा रहा है, और फ़र्क सिर्फ ये 7 मिनट का और 3 दिन का है। मगर ये हक़ दिया जा रहा है चंद ममालिक को जो इत्तफ़ाक़ी तौर पे जोग्राफ़िए में ज़रा थोड़ा सा ऊपर हैं, कि वो नीचे वालों का पानी काट के उनका कत्लेआम कर दें, उनकी मईशत तबाह कर दें, उनकी फ़ूड सिक्योरिटी, उनका खाना बंद कर दें, उनका पानी पीने का बंद कर दें। तो ये तकरार बैनुल-अक़वामी सतह पे शुरू हो गई है। ये बड़ा अच्छा एक सेमिनार था। इससे पहले सेंट्रल एशिया में एक सेमिनार हुआ है। ये मैं आपको डॉक्टर साहब सेमिनार अच्छी बात है, ज़ाहिर है पाकिस्तान ने अपना जो मौक़िफ़ है और दीगर ऐसे ममालिक जो डाउन स्ट्रीम हैं उनके साथ भी एक इत्तेहाद भी कायम करना है और फिर अपने मौक़िफ़ को बताना भी है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखा जाए तो और पाकिस्तान के पास क्या लेवरेज है, क्या चीन के साथ हम बात कर सकते हैं, क्योंकि वो भी एक ज़ाहिर एक अपना एक प्रोजेक्ट बना रहे हैं जो ब्रह्मपुत्रा पे है। क्या ये एक लेवरेज हो सकती है? या हमने दूसरी तरफ देखा कि जैसे जिस सेमिनार की आपने बात की थी उसमें चाहे आप हों या बिलावल भुट्टो ज़रदारी हों, बहुत एक जारहाना अंदाज भी नज़र आया था जो इंडिया में भी इसकी बात का सुनाई दी गई थी। सो लेट्स टॉक अबाउट द अदर काइंड्स ऑफ लेवरेज जो सेमिनार से हट के हों।
देखिए सिर्फ सेमिनार नहीं है, जब आप यूनाइटेड नेशंस के किसी फोरम पे जाते हैं, मसलन मैं जिन फोरा का जिक्र कर रहा था पिछले 4-5 महीने में मैं 2-3 मरतबा ये जिक्र कर चुका हूँ, वहाँ पे रेजोल्यूशंस आती हैं। हमारी जो आस्क है, जो हम लोगों दुनिया से मांग रहे हैं, वो ये है कि आप सिर्फ रेजोल्यूशंस ना पास करें, आप ऐसे लीगल इंस्ट्रूमेंट्स, यूनाइटेड नेशंस अगर चाहती है कि वो दुनिया में रेलेवेंट रहे, तो आप वो बाइंडिंग इंस्ट्रूमेंट्स ऐसे बनाए जिनके पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस हों, इकोनॉमिक यानी मुआशी कॉन्सिक्वेंसेस हों, डिप्लोमेटिक कॉन्सिक्वेंसेस हों। जब तक ये ममालिक उस जकड़ में नहीं आएंगे, तब तक इन रेजोल्यूशंस का क्या फ़ायदा। तो सिर्फ कॉन्फ्रेंसेस में अपना नुक्ता नज़र पेश करने का नहीं है, बल्कि कॉन्फ्रेंसेस को ये बावर करवाना है कि ऑलरेडी लोग अब जो मल्टीलैटरल फोरा हैं, जैसे यूनाइटेड नेशंस है, उसको बहुत ज़्यादा वज़न नहीं दे रहे। तो अगर इन्होंने रेलेवेंट रहना है तो इन्हें एक बाइंडिंग लीगल मैंडेट लेना पड़ेगा दुनिया से, और अगर नहीं लेंगे तो लोग आना छोड़ देंगे, लोग जो है वो इनकी तरफ देखेंगे ही नहीं। फिर जो बायलैटरलिज्म है सिर्फ वही रहेगा, या यूनिलैटरलिज्म जो है वो सिर्फ वही रहेगा। और पिछली मरतबा जब यूनिलैटरलिज्म और बायलैटरलिज्म हमने किया था तो दूसरी जंग अज़ीम, पहली और दूसरी जंग अज़ीम हो गई थी, तो फिर दुनिया बर्बादी के रास्ते पे चल पड़ेगी। एक तो ये बात हो गई, इसको आप पाक कर दें। दूसरी बात यह है कि हम तो हर लीगल फोरम के ऊपर इसको एस्केलेट कर रहे हैं। आपके सामने है कि अभी हमें अल्लाह ने फतह याब किया, कुछ दिन पहले मई में जो कोर्ट ऑफ हेग, जी, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में हेग में, जी, वहाँ पे ये फ़ैसला सामने आया कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ ठीक है। किसी भी मुल्क के पास ये हक़ नहीं है कि वो जैसा तैसा डिज़ाइन बना के किसी और मुल्क का पानी रोक ले इस आड़ में कि उसे बिजली पैदा करनी है। उसका एक तरीक़ाकार है और हम फ्लेक्सिबल लोग हैं, हम, लेकिन एक डिज़ाइन है जो हमारी ट्रीटी में अग्री हुआ है। तो एक तरह से हमें लीगल कामयाबी हुई कि उन्होंने उस कोर्ट में से फ़ैसला दिया कि भाई पाकिस्तान सही कह रहा है, उसकी बात सुननी चाहिए, और आपने अगर बंद बनाने हैं बिजली पैदा करने के लिए तो पूरी दुनिया में ऐसे बंद बनते हैं, उनका तकनीकी जायज़ा लिया जाए। ये अंधाधुंध किसी को राइट नहीं दिया जा सकता कि मर्जी उस आड़ में डिज़ाइन शेयर करने की ज़रूरत है। लेकिन आपको लगता नहीं है कि जो सिंदास माहिदा है उसी में एक फ्लॉ भी है, एक खामी है, वो ये है कि कोई पेनल्टीज़ भी नहीं है। आपको मई में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन से पाकिस्तान के हक़ में फ़ैसला भी मिला, लेकिन इसका ये नहीं मतलब हुआ कि इंडिया के जो अज़ाइम हैं वो उससे रुक रहा है। सो वी आर नॉट एबल टू स्टॉप इंडिया। इज़ दैट वाई पाकिस्तान और पाकिस्तानी क़यादत, जैसे आप इसमें भी शामिल हैं, कि हम हाथ काटने की बात कर रहे हैं, हम न्यूक्लियर डेटरेंस की बात कर रहे हैं, क्योंकि बैनुल-अक़वामी सतह पर हम वो पेन इन्फ्लिक्ट नहीं कर पा रहे इंडिया पर। देखिए, पहली बात तो मैं आपसे ये कहूँगा कि चलें, आपने क्योंकि वो हाथ काटने वाली बात की, वो आपने एक हवाला दिया उस तकरीर का जिसका मैं ज़िक्र कर रहा था। तो जो मैं असल बात आपको कहना चाहता हूँ और आपके ज़रिए पूरी दुनिया के अवाम को बताना चाहता हूँ, वो ये है कि भाई ये बात हम नहीं कर रहे, ये बात भारत कर रहा है। हम हाथ काट देंगे, हम क्यों कह रहे हैं? हम इसलिए कह रहे हैं कि एक बैनुल-अक़वामी अदालत ने फ़ैसला दिया है, और अगर एक मुल्क कहता है कि मैं इसकी जुरिस्डिक्शन नहीं मानता, तो फिर उसके बाद तो मासिवा जंगों के कोई चीज़ नहीं रह जाती। देखिए ना, मैंने डिप्लोमेटिक मैंने आपको सिर्फ अभी 3 महीने में 4-5 जगह जहाँ पे डिप्लोमेटिकली इसको एस्केलेट किया वो बताया। मैंने भी आपको एक केस बताया, इसके अलावा बहुत से केसेस हैं और जो टेक्निकल टीम्स हैं उनकी भी निगोशिएशंस जारी है, ये भी है। मगर अगर मुल्क कहे कि मैं तुम्हारी सांस काट दूंगा और मैं तुम्हारे बच्चों को प्यासा कर दूंगा और 3 दिन में तुम्हारे बच्चे मर जाएंगे और तुम्हारी फसलें तबाह कर दूंगा और तुम्हारे मुल्क की 50% जो आपकी एम्प्लॉयमेंट है यानी रोज़गार है उसको तबाह कर दूंगा और 100% आपका खाना पीना मैं बंद करवा दूंगा और 25% आपकी मईशत को काट दूंगा, तो ऐलान जंग तो वो कर। तो ये बात हाथ काटने की हद तक तो आपने कर दी, लेकिन उसका जो पस मंज़र है उसमें तो ऐलान जंग हो चुका है। हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि भाई जंग ना करो, जंग मत करो, क्योंकि 2 मरतबा तुम 2 सालों में करके देख चुके हो उसका नतीजा, तीसरी मरतबा भी नतीजा वही निकलेगा। लेकिन पाकिस्तान को इस वक्त, अभी जब मैं बेल्जियम में गया हुआ था तो एक नई इस्तिलाह सुनी, और वो ये थी कि इससे पहले बात हुआ करती थी नेट
सिक्योरिटी प्रोवाइडर की। मैं इस मरतबा गया तो हर बंदे ने मुझे कहा कि यार ये क्या कमाल, पाकिस्तान तो नेट पीस प्रोवाइडर बन गया है रीजन का। तो एक मुल्क जो नेट पीस प्रोवाइडर बन गया है दुनिया का, और अपनी जंग में नहीं खित्ते की जंग में नेट पीस प्रोवाइडर बन गया, उसकी पहली दिल की तमन्ना तो यही है कि यहाँ पे अमन हो। और ईमानदारी की बात यह है कि भारत में हमसे ज़्यादा गरीब लोग रहते हैं यार। भारत के गरीब लोगों से हमें कोई, हम उनके खिलाफ हैं? वो अपने बीवी बच्चों को पालना चाहते हैं, वो अपने बूढ़े माँ बाप की खिदमत करना चाहते हैं। वहाँ पे भी किसान हैं, वो ज़रूर भला हो उनका, वो अपने मुल्क में फ़ोकस करें गुर्बत मिटाने पे। हम पे ऐलान जंग करेंगे तो उस पर मैंने कहा कि आप तो ऐलान जंग कर रहे हैं, तो उसका जवाब आपको 2 मरतबा मिल चुका है, तीसरी मरतबा शायद उससे ज़्यादा शदीद मिले। ठीक है, यानी कि आपका यही कहना है कि क्योंकि इंडिया ऐलान जंग कर चुका है, इसीलिए पाकिस्तान का जवाब इसी तरीके से है जैसे आपने दिया था, जैसे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि न्यूक्लियर ऑप्शन भी मौजूद है। लेकिन अगर जो आपने इंडिया के शहरियों की बात की, अभी हाल ही में आपको मालूम है कि हमने एक तरफ जो सिफारती कोशिशें हैं, फिर जो लीगल और कानूनी कोशिशें, उस पर आपने रोशनी डाली है। लेकिन अगर हम पसे पर्दा जो बातचीत चल रही है, आपको मालूम होगा कि ट्रैक टू डायलॉग भी हुआ है कोलंबो श्रीलंका में, इससे पहले भी होते रहे हैं। फिर कोई 100 पाकिस्तानी और भारतीय शहरियों की तरफ से ख़त भी लिखा गया है जिसमें इसी तरह पानी के हवाले से भी बात की गई है। आप क्या समझते हैं कि ये जो बैक चैनल कोशिशें होती हैं, ये जो सिटीजन्स प्रेशर डालने की कोशिशें करते हैं, इससे कोई फ़र्क पड़ता है या वी आर बियॉन्ड दैट पॉइंट विद इंडिया एंड दे आर नॉट गोइंग टू लिसन? देखिए, बात यह है कि जंग भी करने के बाद क्या करेंगे, बर्बादी भी करने के बाद क्या करेंगे। खुदा न खास्ता को बहुत बड़ी जंग हो जाए और बहुत बड़ी तबाही हो जाए तो उसके बाद भी क्या ही करेंगे, आखिर में क्या करेंगे। अभी ये जो सारी जंग हुई है ईरान और इज़राइल के दरमियान, उसके आखिर में क्या हुआ है इतनी बर्बादी के बाद, या इससे पहले दूसरी जंग अज़ीम के बाद क्या हुआ है। तो बार बार मैं आपको ये कह रहा हूँ कि अगर हमें लोग पीस प्रोवाइडर कह रहे हैं, जब इन्होंने एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया और पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाया तो हमने क्या जवाब दिया? हमने ये थोड़ी कहा कि भाग जाओ जंग करते हैं। हमने कहा ऐसे करें यार, अगर आप समझते हैं कि किसी भी किस्म की कोई ऐसी तंजीम है जो जिसका सिरा पाकिस्तान से मिलता है, जो आपके यहाँ, जिसका हमने उसको बाकायदा हमने उसको वो किया, हमने जितने भी लोग उसमें नुकसान हुआ उसको, उसकी मजम्मत हमने की। और उसके बाद हमने कहा कि आप वो एविडेंस हमें दे दें ताकि हम आपको जवाब दे सकें। उन्होंने कहा आपसे बात नहीं करेंगे। हमने कहा अच्छा चलिए ऐसे कीजिए कि आप बैनुल अक़वामी सतह पे यूनाइटेड नेशंस या किसी भी और इदारे को वो एविडेंस दे दें और हम अपना एविडेंस दे देते हैं, वहाँ बात कर लेते हैं। उन्होंने कहा नहीं देंगे, नहीं बात करेंगे। हमने कहा चलिए ऐसा कीजिए कि हमारे बहुत से दोस्त ममालिक हैं, अब भी हमारे दोस्त, आखिर में भी तो दोस्त ममालिक ने हमारी जंग को ख़त्म करवाया, तो आप एविडेंस उनको दे दें तो हम उनके साथ बात, उन्होंने कहा उनको भी नहीं दे देंगे। तो हमने कहा फिर ये भी नहीं करेंगे, वो भी नहीं करेंगे, यहाँ भी नहीं करेंगे, वहाँ भी नहीं करेंगे, तो क्या करेंगे? उन्होंने कहा जंग करेंगे। तो हमने बिस्मिल्लाह आ जाएं फिर। तो फिर जंग के बाद भी तो ये खुद ही भागे चले गए उन्हीं दोस्तों के पास कि भाई अब ख़त्म करवा दो। तो हम तो पहले भी अमन की बात कर रहे थे, आज भी अमन की बात कर रहे हैं, आने वाले वक्तों में भी करेंगे। बिकॉज मुझे तो बड़ी खुशी हुई जब लोगों ने पाकिस्तान को नेट पीस प्रोवाइडर कहा। तो हम क्यों ऐसी इश्तियाल अंगेजी करेंगे? ठीक है डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। इसी मामले पर मज़ीद बात करते हैं डॉक्टर हसन अब्बास से, जो वाटर एक्सपर्ट हैं और कॉलमनिस्ट भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हसन अब्बास साहब हमें वक्त देने का। सबसे पहले अगर मैं सवाल यहाँ पूछूं कि आज की तारीख़ जब मानसून सीज़न भी शुरू होने वाला है, इंडिया के पास कितनी कैपेसिटी है, कितनी सलाहियत है कि वो पाकिस्तान का पानी कितना रोक सकता है? और ये शॉर्ट टर्म की भी बात करें या और लॉन्ग टर्म की भी बात करें, आप बता सकते हैं, समझा सकते हैं? देखिए, इंडिया के पास जो कैपेसिटी थी पाकिस्तान का पानी रोकने की, वो सिर्फ ईस्टर्न रिवर्स पे थी, और वो उन्होंने इंडस वाटर ट्रीटी के तनाजुर में उन्होंने वो कैपेसिटी फुली डेवलप कर ली है। तो जो आपके नॉर्मल फ्लोज हैं फ्रॉम द ईस्टर्न रिवर्स, इंडिया उनको मुकम्मल तौर पे कंट्रोल कर सकता है। और जहाँ तक वेस्टर्न रिवर्स का ताल्लुक है, तो वेस्टर्न रिवर्स पे इंडिया की जो कैपेसिटी है पानी रोकने की, बड़ा रेला छोड़ने की, वो ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल है इस वक्त।
اور جو ان کے پروپوزڈ پروجیکٹس ہیں جو آن لائن اس وقت آ رہے ہیں، جو وہ انہوں نے کنسیو کیے ہوئے ہیں اور جن کا ذکر ابھی ہم نے اخباروں میں بھی سنا ہے، جس طرح وہ ایک ٹنل بنانے چناب کی بات کی. بیاس ٹنل جو ہے جس کا ایک پروجیکٹ ایک ہاں، پروپوزل چناب ہے. بیاس ٹنل کی بھی انہوں نے بات کی ہے، اور انہوں نے لداخ پہ کیسکیڈ بنانے کی بھی بات کی تھی. اور رپورٹڈلی یہ دونوں جو انہوں نے نئے پروجیکٹس کی بات کی تھی وہ کوائٹلی انہوں نے وڈرا بھی کر لیے ہیں، کیونکہ اس سے کوئی پاکستان کو خاطر خواہ پانی میں کوئی کمی نہیں آتی ہے، نہ چناب میں کوئی کمی آتی ہے. اس ٹنل سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کو بنانا اتنا مشکل ہے کہ وہ انہوں نے خود ہی وڈرا کر لی ہے. دوسرا یہ کہ اس سے جو ٹوٹل پانی اگر جسٹ ان کیس کہ وہ بنا بھی لیتے ہیں تو اس سے جو ٹوٹل پانی وہ ڈائیورٹ کر سکتے ہیں دیٹ از لیس دین 1 ملین ایکر. 1 ملین اچھا. ایکر بھی نہیں بنتا. اور صرف چناب کا جو فلو ہے وہ 24 ملین ایکر فیٹ ہے، تو وہ 4-5% سے زیادہ جو ہے وہ اس میں خلل اندازی کر نہیں سکتے. اور دوسرا اس میں ایک اور ٹیکنیکل پہلو بھی ہے جو کہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اگر فرض کریں وہ ٹنل بنا کے پانی کو ڈائیورٹ کرتے ہیں تو ان کے جتنے بھی ہائیڈرو پاور کے پروجیکٹ چناب کے اوپر لگے ہوئے ہیں، اور بائی دا وے سب سے زیادہ ان کے ہائیڈرو پاور پروجیکٹ ہیں ہی چناب کے اوپر، جتنا پانی وہ ڈائیورٹ کریں گے اتنا پانی ان کے ہائیڈرو پاور میں سے بھی کم ہوگا. تو دیٹ مینس کہ اگر وہ پانی نکالتے ہیں تو وہ کورسپونڈنگلی اپنی ہائیڈرو پاور کی جو کیپیسٹی ہے اس کو بھی امپیکٹ کر رہے ہیں. بیفور دیٹ امپیکٹ ریچز پاکستان اٹ ریچز دیم. تو اسی لیے پھر وہ اناؤنس کرتے ہیں فار پولیٹیکل ریزنز، اور پھر اس کو وڈرا کر لیتے ہیں کہ نہیں اس میں تو ہمارا اپنا زیادہ نقصان ہو رہا ہے. تو اس لیے فیوچر میں بھی جو آپ کی یہ ویسٹرن ماؤنٹینز ہیں جن میں سے آپ کے ویسٹرن ریورز آتے ہیں، دے پروٹیکٹ یو. ایکچولی جو آپ کے ویسٹرن ریورز ہیں ان کو ٹریٹی نہیں پروٹیکٹ کرتی، ان کو جیوگرافی پروٹیکٹ کرتی ہے. اور جو آپ کے ایسٹرن ریورز تھے ان کو جیوگرافی پروٹیکٹ نہیں کرتی تھی، اور وہ سارے ہمارے ہاتھ سے نکل گئے. جو آپ نے کہا کہ جیوگرافی پروٹیکٹ کرتی تھی، اینڈ obviously there is some flaws in the Indus Waters Treaty as well، اس پہ بھی بات کریں گے، لیکن وہ جیوگرافی کیسے پروٹیکٹ کرتی تھی اور اس وقت ہمارے پاس کیا آپشنز ہیں؟ کیا ہم اس کو انٹرنیشنل کورٹ آف آربیٹریشن کا بھی پاکستان کے حق میں فیصلہ آیا تھا مئی میں، ہم اس کو ٹریٹی وائلیشن کے طور پر اس کو چیلنج کریں یا اس کو ایک انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے طور پر چیلنج کریں؟ دیکھیے دس از اے ویری گڈ کویسچن. اصل میں یہ جو ٹریٹی ہے نا اس کو ہمیں 2 طریقوں سے دیکھنا ہوگا اس وقت انڈر دی کرنٹ سرکمسٹانس. جی. ایک تو یہ کہ ہم اس کو بالکل اس کے ایک آؤٹر شیل کو دیکھتے ہیں. اٹس آؤٹر شیل از اے پیس آف انٹرنیشنل ٹریٹی، اور اس انٹرنیشنل ٹریٹی کی اس وقت انڈیا بالکل اوپنلی اس کی وائلیشن کر رہا ہے. تو یہ ایک کیس بنتا ہے این انٹرنیشنل ٹریٹی ناٹ بینگ آنرڈ، اور اس کے لیے ہمارے پاس انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس بھی ہے، اس کے لیے ہمارے پاس ویانا کنونشن بھی ہے، اس کے پاس ہمارے پاس یونائٹڈ نیشنز کے ڈفرینٹ فورمز بھی ہیں کہ بھئی جب ایک ٹریٹی یو این رجسٹر میں رجسٹر ہو جاتی ہے تو اس کے بعد میں آپ اس کو وائلیٹ نہیں کر سکتے. اگر آپ کرتے ہیں تو یو آر اے روگ اسٹیٹ. اور پھر جو کورٹ آف آربیٹریشن ہے جس میں ہم لوگ گئے ہیں، اب ہر کورٹ کی ایک جورسڈکشن ہوتی ہے. کورٹ آف آربیٹریشن کی جورسڈکشن صرف اور صرف اتنی ہے کہ جو چیز ٹریٹی کے بیچ میں لکھی گئی ہے ان سائڈ دا ٹریٹی اس نے اس کو انٹرپریٹ کرنا ہے. اس کے باہر اگر کوئی ہیومن رائٹس وائلیشن کی بات ہو رہی ہے، کوئی انوائرمنٹ کی بات ہو رہی ہے وچ از ناٹ ریٹن ود ان دوز پیجز آف دا ٹریٹی، تو کورٹ آف آربیٹریشن اس کو نہیں دیکھ سکتی. مثلا اگر ہم نے ہیومن رائٹس کی بات کرنی ہے تو ہم کورٹ آف آربیٹریشن سے نہیں کر سکتے. تو اس لیے کورٹ آف آربیٹریشن نے تو ٹریٹی کی کلازز کے حساب سے دیکھا، اور اس کے اوپر ہمیں ایک بڑے اچھے ڈیسیژنز دیے جس میں کورٹ آف آربیٹریشن کہا کہ ود ان دا ٹریٹی کلازز جو کچھ انڈیا کر رہا ہے دیٹ از رانگ. اور اس میں ہمیں ایک بڑا اچھا یہ ڈپلومیٹک اور لیگل ہماری یہ فتح تھی کہ کورٹ آف آربیٹریشن نے بتایا کہ ٹریٹی وائلیٹ ہو رہی ہے. اب اسی کو آپ ٹریٹی سے نکال کے باہر لے آئیں، اور جو اس کا آؤٹر شیل ہے وچ از این انٹرنیشنل ٹریٹی، آپ اس کو آپ جو اس کے اسپیکٹس ہیں آپ اس پہ آ جائیں، اور اس میں آ کے آپ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں مقدمات کر سکتے ہیں، ہیومن رائٹس وائلیشن کے کر سکتے ہیں، اس کے انوائرمنٹ کے جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں. تو یہ آپ کے پاس آپشنز موجود ہیں. اور ہیومن رائٹس کے جو مقدمات ہیں وہ تو اس کے لیے تو آپ کے پاس یونائٹڈ نیشنز کا ہیومن رائٹس کونسل بھی ہے، اور انسیڈنٹلی ہیومن رائٹس کونسل کا بھارت جو ہے وہ ممبر بھی ہے. تو وہاں پہ بھی آپ کو ہیومن رائٹس وائلیشن کے حساب سے اس کا ایک بڑا اچھا
वेल थॉट आउट जो है वो केस लॉन्च कर देना चाहिए। और ठीक है। फाइनली जो इसको ये स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, वो जो स्टेटमेंट्स दे रहे हैं कि जी एक बूंद भी पानी की नहीं जाएगी, हम पाकिस्तान को स्टाफ कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये वॉर क्राइम्स के ज़ुमरे में आती हैं और ILH में ये क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी में आती हैं। और इनके मुकदमात जो हैं वो हम इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में लेके जा सकते हैं, क्योंकि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट स्टेट्स को नहीं बल्कि इंडिविजुअल्स को देखती है। तो इसमें जिस तरह से उनके वो मिनिस्टर हैं पटेल साहब, उन्होंने रिसेंट स्टेटमेंट दी, उससे पहले मोदी साहब ने भी एक दो इस तरह की स्टेटमेंट्स दी, जी, तो हम 2016 में इंडिविजुअल्स एक तरह को से कहती जी। इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में लेके जा सकते हैं। और दिस होल थिंग इज कॉल्ड लीगल एनसर्कलमेंट, कि आपके पास जो भी लीगल ऑप्शन है, कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है, और आपका ह्यूमन राइट्स यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल, इन सब में आप साइमल्टेनियसली इनके ऊपर लीगल अटैक करें। जी ठीक है, अब आखिरी सवाल इस पे, आपने एक अच्छी स्ट्रैटेजी दी है कि पाकिस्तान का वक्त उसके पास क्या ऑप्शंस हैं और मल्टीपल लीगल और इंटरनेशनल फोरा पे इसको लेकर जा सकते हैं, लेकिन एक सिनिसिज्म भी आपको नज़र आती है। आप देखते हैं कि जिस तरह से इज़राइल पे जो कानूनी जंग है वो कहाँ तक पहुँची है, वो रुका नहीं है, वो जेनोसाइड जो गज़ा में कर रहा है वो नहीं रुकी। तो हम क्या उम्मीद रख सकते हैं कि पाकिस्तान अगर इंडिया की जो स्टेटमेंट्स हैं या इंडियन मिनिस्टर्स की स्टेटमेंट्स हैं उसको हम वॉर क्राइम डिक्लेयर करवा दें या ह्यूमन राइट्स वायलेशन डिक्लेयर करवा दें, तो उससे इंडिया रुकेगा तो नहीं? देखिए, इसके बहुत ज़्यादा रिपरकशंस होते हैं। देखें, जितने भी आपके इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स होते हैं, इवन डोमेस्टिक प्रोजेक्ट्स भी जो होते हैं, उसके बीच में एक रिस्क असेसमेंट होती है। और ये जिस किस्म के प्रोजेक्ट्स की बात कर रहे हैं कि हमको बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स करेंगे, वो प्रोजेक्ट्स करते हैं कि इंडिया के पास टेक्नोलॉजी नहीं है। दे हैव टू इन्वॉल्व बिजनेसेस एंड टेक्नोलॉजीज फ्रॉम ओवरसीज। अब अगर ICC रिस्क आ जाता है तो दुनिया का कोई इंटरनेशनल बिजनेस इस चीज़ में इन्वॉल्व नहीं होना चाहेगा जिसमें उसके इंडिविजुअल जो हैं दे बिकम पार्ट ऑफ ICC रिस्क। इसी तरह से जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन का रिस्क है, अगर वो आ जाता है, एनवायरमेंटल रिस्क आ जाता है, तो इनके प्रोजेक्ट्स को इंश्योरेंस नहीं मिलेगी। इस किस्म के रिस्क को इंश्योरेंस कवर नहीं करती। और अगर कोई मुकदमा हम कर देते हैं और उसमें उन कंपनीज का भी हम इंडिविजुअल्स के नाम डाल देते हैं जो इनके साथ पार्टिसिपेट करती हैं इस वॉर क्राइम की इम्प्लीमेंटेशन में, तो वो जो रिस्क है वो बहुत बड़ा है। और उसकी वजह से फिर सिर्फ यही नहीं है, बाकी जो दुनिया के बिजनेसेस हैं, जो ट्रेड हैं, जो बाकी एग्रीमेंट जो इंटरनेशनल कम्युनिटी में हो रहे हैं बिटवीन द कंट्रीज, जिनमें इंडिया भी शामिल है, उन सब के ऊपर एक बहुत बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट आता है। पीपल विल बिकम केयरफुल कि यार ये लोग तो वो हैं जो ट्रीटीज को वायलेट करते हैं, ये तो ह्यूमन राइट्स वायलेट करते हैं। डॉक्टर हसन, क्योंकि मेरे पास वक्त ख़त्म हो गया है, यहाँ मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, लेकिन जो आपने तजवीज़ पेश की है कि इसको जंगी जुर्म करार दिया जा चुके, तो किस तरह से इकोनॉमिक कॉस्ट इंडिया पे इम्पोज होगा। आज व्हाट्स ट्रेंडिंग में बात करेंगे ईरान में जारी अलविदाई तकरीबात की, जहाँ आज भी हज़ारों सवार अपने मकतूल सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामेनी को आखिरी खराज अक़ीदत पेश करने के लिए जमा हुए। ये मनाज़र सिर्फ एक सियासी रहनुमा की रुखसती के नहीं बल्कि एक ऐसे दौर की अख्ताम की तस्वीर पेश कर रहे हैं जिसने दहाइयों तक ईरान की सियासत और रियासती निज़ाम को मुतासिर किया। ये जज्बाती मनाज़र देखिए अलवीना साजिद की इस रिपोर्ट में। कभी कभी एक जनाजा सिर्फ एक इंसान का नहीं होता बल्कि एक पूरे अहद की रुखसती का मंजर बन जाता है। आज हजारों ईरानी एक बार फिर घरों से निकल आए। अलविदाई तकरीबात का दूसरा दिन, लेकिन गम की शिद्दत पहले दिन से कम न थी। आंसुओं से भीगी आंखें, स्याह लिबास में मलबूस सोगवार और फिजा में गूंजती दुआएं। ईरान आज अपने मकतूल सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामेनी को आखिरी सलाम पेश कर रहा है। इनकी मैयत अवामी दीदार के लिए रखी गई तो हर सिमत से लोग उमड़ आए। कोई खामोशी से दुआ मांगता रहा, कोई ताबूत को देखकर अश्क न रोक सका, और कई ऐसे भी थे जिनके लिए ये लम्हा ज़ाती सदमे से कम नहीं था। आयतुल्लाह ख़ामेनी के तीनों साहबजादे भी खामोशी से अपने वालिद के ताबूत के पास मौजूद थे। चेहरों पर गहरा गम नुमाया था। किसी के हाथ में कुरान था, किसी के लबों पर दरूद और किसी की आंखों में बरसों की वाबस्तगी के आंसू। सड़कें इंसानों से भरी हैं,
मगर हर चेहरे पर खामोशी छाई हुई है, ऐसा सकूत जिसमें अल्फाज कम और एहसासात ज़्यादा बोलते हैं। ये अलविदा सिर्फ एक रहनुमा को नहीं बल्कि उस शख्सियत को है जिसने दिहाइयों तक ईरान की सियासी, मजहबी और रियासती ज़िंदगी पर अपनी गहरी छाप छोड़ी। आज ईरान की फ़िज़ा में सिर्फ एक एहसास गालिब है, दुआओं में लिपटी खामोशी, आँखों में नमी और एक ऐसे बाब के इख्तिताम का गम जिसे लाखों लोग शायद बरसों तक भुला ना सकें। तो ये था हमारा आज का द स्टोरी बिहाइंड। फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। अंटिल नेक्स्ट टाइम, खुदा हाफिज़।